डकैत कितना सुलझा हुआ डकैत है कि उसने बेटी के लॉलीपॉप देने के ऊपर उसने उसकी तमाम चीजें वापस कर दी और उससे माफी भी मांगी। यकीनी बात है कि वो रोता हुआ गया होगा कि आज मैं किस चीज की डकैती करने के लिए आया हूं। हुकूमत वक्त को भी देखना होगा कैसे कैसे हीरे इन कामों के अंदर पड़ गए हैं। हुक्मरानी के अंदर आपके लोग जीरो, लेकिन मदारस के ऊपर बात करने के लिए हीरो। हुक्मरानी के अंदर आपके लोग जीरो, लेकिन दावे करने के अंदर आपके लोग हीरो। और आपके हुक्मरानी के अंदर कारकर्दगी के अंदर आपके लोग जीरो, लेकिन काम के हवाले से लोगों को बेरोजगार करने के हवाले से आपके लोग हीरो। मौलाना पॉडकास्ट, मौलाना पॉडकास्ट, मौलाना पॉडकास्ट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, ये वीडियो एक वायरल है और वायरल वीडियो की हकीकत क्या है, मैं हमेशा खौफज़दा रहता हूँ। कभी तो वो वीडियो AI जनरेटेड वीडियो निकल आती है और कभी कभार उस वीडियो का कोई बैकग्राउंड नहीं होता है, या कभी कभार वो वीडियो बहुत पुरानी होती है। मुझे इन तमाम मामलात से कोई गर्ज़ व गायत नहीं है, लेकिन वीडियो के अंदर जो दिखाया गया कि पास बैठी बच्ची, डकैती करने के लिए आने वाला डकैत, उन दोनों के किरदार को देखिए। पहली मर्तबा ऐसा लगा कि जैसे कोई पढ़ा लिखा और हमदर्द डकैत आया, जिसने डकैती भी की, लेकिन डकैती करते हुए जब जिसकी दुकान पे डकैती की जा रही थी, उसकी बेटी ने जब लॉलीपॉप दिया कि ये ले लो, मेरे बाप को ना मारो, तो आप यकीन कीजिए कि वो कितना हमदर्द था, कितना वो बेटियों वाला कोई था। मैं सिर्फ यही कहूँगा कि जो ये तो कह रहे हैं कि हम ज़िंदगी भर के लिए यहाँ के हुक्मरान बन जाएं, उन्हीं से गुजारिश है कि देखिए कि आवाम किस कदर तंग है। पढ़ी लिखी हमदर्द लोग, हमदर्द नौजवान, जब उनके पास खाने को कुछ ना हो, पहनने को कुछ ना हो, पीने को कुछ ना हो, तो इतने अच्छे लोग भी डकैती और चोरी जैसे गलत कामों की तरफ चल देते हैं। और अगर आपने जितने भी काम किए हैं, आपने सड़कें बनाई, आपने गरीबों के लगे हुए ठेले उठवा दिए, आपने गरीब का साइकिल वाले गरीब को भी आपने गाड़ियों के नीचे रोंद डाला, आपने रेड़ी के ऊपर फल लगाने वाले एक आम इंसान को भी उससे रेड़ी छीन ली, और एक माजूर जो है गुब्बारे बेचने वाला, आपने उससे उसके गुब्बारों वाला ठैया भी छीन लिया। हमने कहा सब कुछ करें, लेकिन इनके लिए तो कुछ करें जो बेरोजगार हैं, जिनके घरों के अंदर 3-3 दिन आप जाकर देखिए कि लोगों के घरों में 3-3 दिन तक चूल्हा नहीं चलता। लोग हमसे राब्ता करते हैं, आप यकीन कीजिए, बताते हैं कि 10 दिन हो गए, 3 दिन हो गए, 5 दिन हो गए, घर के अंदर खाने को कुछ नहीं है। और वो हर तरह की जो है ना, वो आप जिस तरह की भी उनसे सफाई मांगते हैं वो देने के लिए तैयार होते हैं। तो आप देखें कि जब किसी के घर खाने को कुछ नहीं होगा ना, तो वो और क्या करेगा, लोगों से छीनेगा, लोगों को रोकेगा, रोक कर उनसे छीनने की कोशिश करेगा। लेकिन आज तो इस वीडियो ने उसके हमदर्दी को वाज़े कर दिया कि ये कोई प्रोफेशनल चोर नहीं है, ये कोई प्रोफेशनल डकैत नहीं है। एक तरफ तो इस बात को सराहा जा रहा है कि बेटी की बाप से मोहब्बत, इस पर कोई दो राय नहीं कि बेटियां बाप से किस कदर मोहब्बत करती हैं, और बाप जो है वो बेटियों को हमेशा, बाप भी बेटियों से मोहब्बत करते हैं, ये कोई दो राय नहीं है। मैं उस पर बात नहीं कर रहा हूँ। जो इसके अंदर पहलू है वो डकैत का पहलू है कि डकैत कितना सुलझा हुआ डकैत है कि उसने बेटी के लॉलीपॉप देने के ऊपर उसने उसकी तमाम चीज़ें वापस कर दी और उससे माफ़ी भी मांगी। और यकीनी बात है कि वो रोता हुआ गया होगा कि आज मैं किस चीज़ की डकैती करने के लिए आया हूँ। उस बेटी के सामने बैठे उसके
لچار نہتے اس باپ کے سامان کی جس کو بیچنے کے لیے اس کا باپ بھی اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر بیٹھا ہوا ہے کہ کچھ وقت میں اپنے بچوں کو کھیلنے کا وقت تو نہیں دے سکتا ہوں، چلے میرے بچے میرے ساتھ ہی شاپ پہ کھیل لیں، تو وہ کھیلنے کا وقت بھی کمائی کے ساتھ اپنی بیٹی کو دے رہا ہے۔ تو اس لیے اس میں حکومت وقت کو بھی دیکھنا ہوگا، کیسے کیسے ہیرے ان کاموں کے اندر پڑ گئے ہیں، کیسے کیسے نوجوان طبقہ۔ وہ میں ایک مثال دے کر بات کو ختم کرتا ہوں۔ ہمارے فیصل آباد میں یہاں پر ایکسپریس وے نکل گیا نا، لوگ جانتے ہیں، اور یہ گٹ والا سے آگے جو ایکسپریس وے نکلا ہے، یہ جب نہیں تھا نا، یہاں کے جتنے بھی گاؤں دیہات تھے نا، ان سے ہم گزرا نہیں کرتے تھے، رات کو کیا دن کو نہیں گزرتے تھے، یہ لوگ لوٹ لیتے تھے، مارتے تھے اور چھین لیتے تھے۔ چونکہ گھاٹ والا سے پہلے ہی جیسے ہی آپ کنار روڈ پہ جاتے تو کنال سے لاہور کی طرف جو رخ جاتا تھا، ہم لاہور کی طرف نکل جایا کرتے تھے۔ تو اب چونکہ وہ لنک روڈ بن گیا، ادھر جاتے ہی نہیں تھے، کوئی کام بھی نہیں ہوتا تھا، جاتے بھی نہیں تھے، تو لوگ بھی ڈراتے تھے یار ان گاؤں کے اندر سے نہ گزریے گا، یہ تو دن کو بھی لوٹ لیتے ہیں۔ اب میں نے ایک دوست سے بات کی، پوچھا کہ یار آج کل تو وہاں پر آپ رات 3 بجے بھی آئے نا تو کوئی ڈر خوف نہیں ہوتا، کیا پولیس اچھی آ گئی ہے، یہ کیا ہوا کیا ہے؟ تو اس دوست نے ایک بات کی، اس نے کہا کہ بھائی ہوا یہ ہے کہ یہاں پر اب جب سوسائٹیاں بن گئیں، سوسائٹیوں کے اندر یہاں کے نوجوانوں کو روزگار مل گیا، کسی کو وہاں پر گارڈ کی نوکری مل گئی، جو پڑھا لکھا تھا اس کو ایڈمن کے آفس کے اندر جاب مل گئی، جو اس سے زیادہ پڑھا ہوا تھا اس کو فنانس کے اندر وہاں پر جاب مل گئی، اس کو مینجمنٹ کے اندر جاب مل گئی، اور یہاں پر جو ان کی خواتین تھیں ان کو گھروں کے اندر کام کرنے کے لیے جو ہے نا وہ نوکریاں مل گئیں، گھر مل گئے۔ تو اب یہ لوگوں کے پاس فراوانی ہو گئی ہے، اب یہ لوگ چوریاں نہیں کرتے ہیں، تو کوئی بھی بندہ چوری نہیں کرنا چاہتا ہے، اگر اس کو اچھا روزگار، عزت والا روزگار میسر ہو تو کوئی بھی بندہ چوری نہیں کرنا چاہتا، فراڈ نہیں کرنا چاہتا، ڈکیتی نہیں کرنا چاہتا ہے۔ تو اس لیے حکومت وقت کو اس بات کی طرف توجہ دینی ہوگی کہ آپ اپنا کتنا وقت یہاں پر گزارتے ہیں حکمرانی میں، کتنا نہیں، اس کے اوپر زور مت دیں۔ جتنا اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے اس موقع کے اندر آپ دیکھیں کہ ہم اپنی عوام کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ آپ تو ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ عوام کا کون سا سکھ کا سانس ہے جو ہم چھین سکتے ہیں، آپ نے کبھی نہیں سوچا کہ ہم عوام کو چند لمحوں کے لیے بھی سکھ کا سانس دے سکیں، تو وہ لمحے ہی ہم تلاش کر لیں، آپ تو یہ بھی نہیں کرتے ہیں۔ تو حکمرانی کے اندر آپ کے لوگ زیرو، لیکن مدارس کے اوپر بات کرنے کے لیے ہیرو، حکمرانی کے اندر آپ کے لوگ زیرو، لیکن دعوے کرنے کے اندر آپ کے لوگ ہیرو، اور آپ کے حکمرانی کے اندر کارکردگی کے اندر آپ کے لوگ زیرو، لیکن کام کے حوالے سے لوگوں کو بے روزگار کرنے کے حوالے سے آپ کے لوگ ہیرو۔ یہ ساری تنقید اس لیے کی جا رہی ہے کہ آپ ہمیں اپنے گریبان میں دیکھنے کا جب کہیں نا تو اس سے پہلے اپنی کارکردگی کے گریبان میں بھی دیکھیے گا کہ آپ کی کارکردگی کیسی ہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔